रजब कोई मामूली महीना नहीं था, अभी भी मौका है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट मंथ है जिससे हम गुजर रहे, बेइंतहा इम्पोर्टेंट। अभी मैंने मजलिस का आगाज भी तस्बीहात अरबा से किया। ये वो अजीम तस्बीह है जो कसरत से रजब में पढ़ने का सवाब है। ये अल्लाह के वो 4 नाम हैं कि जो इतने, हर नाम इम्पोर्टेंट है अल्लाह का, हर नाम इम्पोर्टेंट, लेकिन ये 4 नाम सुभान अल्लाह उसकी तारीफ है, अल्हम्दुलिल्लाह तारीफ भी है, शुक्र भी है। ला इलाहा इल्लल्लाह जो सबसे बड़ा नाम है उसका, कि कोई खुदा नहीं है सिवाय उसके, फिर अल्लाह अकबर। ये 4 नाम मैंने बड़ी आसानी से बोल दिया, एक एक नाम पे एक एक मजलिस होगी। इतने इंपॉर्टेंट नाम है कि तुम अपनी तकदीर को बदल सकते, अपनी जिंदगी को बदल सकते। हर दुआ इस तस्बीह के बाद कबूल हो जाए। और सेटिस्फैक्शन चाहते, सुकून चाहते, कल्बी सुकून चाहते, तो ये तस्बीह आते अरबा पढ़ो। कोई भी अल्लाह के नाम, लेकिन तस्बीह आते अरबा, इसलिए कि दुआए कुमैल में, आज ही की शब में आपने दुआए कुमैल पढ़ी होगी। मेरा मौला कहता है कि जिक्र हो शिफा, अल्लाह तेरा जिक्र शिफा है। किसी बीमार के ऊपर जाके पढ़ना, उसको शिफा मिलती है। कसरत से जितनी दफा चाहे पढ़ो, मिनिमम 18 टाइम्स पढ़ना, लेकिन पढ़ना जरूर। शेख अब्बास खुमी ये कहते हैं मफातिहुल जिना में कि अगर ये तस्बीहात अरबा कोई शख्स सुबह फजर के बाद और रात में सोने से पहले 18 मरतबा अप्रोक्सीमेटली 18 टाइम्स पढ़े, रात भर उसकी इबादत में लिखा जाएगा। दिन में पढ़ेगा तो फरिश्ते उसके बदले में अल्लाह की तस्बीह करेगा। और उसके फौरन बाद 3 मरतबा ये भी बोलना है, बिस्मिल्लाहिर्रहमान ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, कि कोई ताकत नहीं है, कोई कुव्वत नहीं है, कोई पावर नहीं है किसी की हस्ती में सिवाय उसके, कोई ताकत नहीं है सिवाय अल्लाह की ताकत। ये अजीब तस्बीह है दोस्तों, आप जितनी दफा चाहे पढ़ें। रजब में जितनी कसरत के साथ आप पढ़ सकते हैं इस तस्बीह की तिलावत करो, इसलिए कि बिल्कुल आखिरी अय्याम है, 1 हफ्ता 8-9 दिन है। मैं बार बार कह रहा कि रजब के महीने में ला इलाहा इल्लल्लाह कसरत से चलते फिरते उठते बैठते सोते आप पढ़ सकते, लेटे हुए आप पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। इतना सवाब बताया गया रजब के महीने में ला इलाहा इल्लल्लाह। और ये बच्चों से भी पढ़ाओ। मेरी एक ही ख्वाहिश होती है कि बड़े तो पढ़ते ही, लेकिन बच्चों से जरूर पढ़ाओ, इसलिए कि तुम जब बच्चे की जबान पे ला इलाहा इल्लल्लाह आएगा, ये अल्लाह की वहदानियत का ऐलान है। यही एक पहला पैगाम है जो अल्लाह के रसूल ने आके दिया था कि खुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून। सिर्फ इतना जुमला बोला था। दावत जुल अशीरा में जो सरकार का ऐलान था वो यही था कि खुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून। और आप जब तबलीग करते थे, मक्के की गलियों में जाके लोगों को इस्लाम की दावत देते थे, तो इसी तरह दावत देते कि बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह, कि कोई खुदा नहीं है सिवाय खुदा वहदहू ला शरीक के। तो कोशिश करो जो भी मेरी इस वक्त ईसाने सवाब की मजलिस अहले बैत चैनल पे लंदन से मुझे सुन रहा, मेरी एक ही ख्वाहिश है आपसे कि बच्चों को सिखाओ। स्कूल जा रहे, आप ड्रॉप कर रहे स्कूल को, अगर अपनी कार में ड्रॉप कर रहे तो जस्ट आस्क देम टू रिसाइट 9 टाइम्स 10 टाइम्स, जस्ट से कि ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा। तो बच्चों को आदत हो जाएगी ला इलाहा इल्लल्लाह बोलने की। और मासूम बच्चे की जबान से जब ला इलाहा इल्लल्लाह निकलेगा तो वो खुशनुदगी परवरदिगार है, मासूम की खुशी है, अल्लाह की खुशी है। कितनी अजीब बात है कि आपके मासूम बच्चे उसकी वहदानियत का जब ऐलान करेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह बोलते जाएंगे, तो वो कितना अल्लाह राजी होगा। और दोस्तों हमारे आमाल ऐसे नहीं है कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। हम गुनाह कर रहे, मुसलसल गुनाह कर रहे, लेकिन उसका करम है उस ला इलाहा इल्लल्लाह का कि वो मुसलसल अपने हमारे ऊपर रहम किया जा रहा। तो कोशिश करो कि ये तस्बीहात अरबा भी जितनी तेजी के साथ, जितनी कसरत के साथ, जितना पढ़ सकते, कोई जरूरी नहीं है कि आप 1 दफा 10 दफा 100 मरतबा, जो इतना आपके पास टाइम है उसमें ये तस्बीह पढ़ते रहो। आपकी लाइफ के ऑब्स्टिकल्स जितने हैं वो सारे के सारे दूर होंगे। फिर आप रजब गुजरने के बाद फिर आप ये नहीं बोलना कि मेरी ये दुआ कबूल नहीं हुई, ये दुआ कबूल नहीं हुई। ये महीना रखा अल्लाह ने सिर्फ इसलिए कि दुआओं की कबूलियत के लिए। इसमें और फायदा ये कि जब आप तस्बीहात अरबा पढ़ना, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, तो ये बोलना कि ऑन बिहाफ ऑफ माय मरहूम फादर एंड बिहाफ ऑफ माय मरहूम मदर पढ़ो।
میں اپنے مرحومین کی طرف سے پڑھ، پہلے والدین کا نام لو کہ آپ اکیلے آپ کو ثواب نہیں مل رہا، آپ کے ماں باپ کو بھی، اور جب ماں باپ کو ملے گا تو ماں باپ آپ کے حق میں وہاں سے اللہ سے دعا دیں گے، اور اس کے بعد آپ یہ بھی نہیں ہے کہ صرف دو کا نام لے، ماں کا نام لو، باپ کا نام، 1000 آدمی کا نام، پورے انٹائر اور فیملی کا نام ذہن میں لاؤ کہ اس کا پھر یہ آپ یہ دعا کر لو کہ پروردگار جتنے مرحومین مولا کے زمانے سے لے کے آج تک ہیں گزر گئے، وہ سارے مرحومین کے لیے دینا ہے، تو وہ سارے مرحومین کے بیہاف میں اگر آپ کے بچے بھی لا الہ الا اللہ پڑھ رہے، آپ بھی تسبیحات اربع پڑھ رہے، کچھ نہیں کرے، اگر وضو سے نہیں بھی ہے تو چلے گا، اگر وضو سے رہے تو بہت ہی اچھا ہے، لیکن اگر وضو نہیں بھی کیا ہے آپ نے تو کوئی بات نہیں، آپ بیٹھ کے گھر میں بیٹھے، جیسے میری مجلس سن رہے، آپ جہاں پہ بھی بیٹھ کے مجلس سن رہے آپ پڑھتے رہو، اور یہ نیت کرو کہ یہ میرے مرحومین کو پہنچے، میرے ماں باپ کو پہنچے، میرے بھائی بہنوں کو پہنچے، میرے رشتہ داروں کو پہنچے، جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں ہے ان کو پہنچے۔ آپ سوچو، تصور نہیں کر رہے آپ کہ اللہ کی اس تسبیح پڑھنے سے میں نہیں کہہ رہا، میرا مولا کہہ رہا کہ اگر تم کو شفا چاہیے، امام علی بول رہے شفا چاہیے، یہ ضروری نہیں ہے کہ بیمار ہوں گے تو شفا ہوگی، نہیں، سکون تمہاری شفا ہے، تم صحت کے ساتھ ہے، یہ تمہارے لیے شفا ہے، تم سکون کے، ہاتھ اور پیر میں طاقت ہے، بولنے کی طاقت ہے، چل رہے پھر رہے، یہ تمہارے لیے شفا ہے، عزت مل رہی ہے، شفا ہے، رزق مل رہا ہے، یہ تمہارے لیے شفا ہے، تو ہر چیز میں شفا ایک ورڈ ہے، اس میں کئی ساری چیزیں آ گئی، تو کوشش کرو، میرا مولا بول رہا ہوں ذکر ہو شفا، کہ اللہ تیرا ذکر شفا ہے، اور معصوم بچے اگر پڑھیں گے، معصوم بچے، تو ان کی تو قبول ہونا ہی ہونا ہے، ہر بچے کو جو بھی پڑھے گا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد ایک سلوات ضرور پڑھا گا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج، then you start this tasbih, then you start reciting لا الہ الا اللہ، اور یہ تسبیحات ہے، پہلے ایک ہی سلوات پڑھو، لیکن پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد سلوات پڑھ کے آپ یہ تسبیح کو سٹارٹ کرو، then you will see کہ کیسے آپ کا وہ دن گزرتا، اس کے بعد آپ کو احساس ہوگا کہ کیسی آپ کی رات گزری، تسبیحات اربع can change your life، پوری زندگی بدل سکتی ہے، اور رجب کے مہینے میں مثال کے طور پہ مثال دے رہا میں، شعبان کے مہینے میں آپ کو 10 نیکی لکھی جا رہی، رجب میں 1000 لکھی جائے، اللہ کے خزانے میں کمی نہیں ہے، اللہ کے خزانے میں کمی نہیں، اور ایصال ثواب کے لیے اس سے بہتر نہیں کہ آپ ماں باپ کی لحد پہ جا کے بھی آپ تسبیحات اربع پڑھ سکتے، اللہ کا ذکر کر رہے، ذکر کرنا سب سے زیادہ ثواب ہے، ذکر پروردگار، تو جتنی ہو سکے کوشش کرو کہ مرحومین کی نیابت میں behalf of all your مرحومین، جتنے مرحومین گزرے ان کی نیابت میں جب آپ پڑھیں گے تو اس کے بعد دیکھو کہ اللہ تم کو دیتا کیا، ایک سلوات پڑھیں محمد وآل محمد، ایون آفس جا رہے، اگر آپ کے آفس میں کوئی پرابلم ہے، بزنس میں کوئی پرابلم ہے، نہیں چل رہا، تسبیحات اربع پڑھ کے، اور رجب کے مہینے میں لا الہ الا اللہ، اور تیسری بات رجب کے مہینے کی بتا دیں، بالکل اس لیے کہ بالکل آخری ایام ہے، گناہوں کی معافی، یہ بہترین ثواب بتایا گیا رجب کے مہینے، اگر خدا نہ خواستہ رجب کا مہینہ گزر جائے اور اللہ ہم کو معاف کر دے، اور خدا نہ خواستہ اگر میرے گناہ معاف نہ ہو تو مجھ سے زیادہ بدنصیب کون ہوگا، کہ اللہ نے کہا یہ مہینے میں میں معاف کرنے والا، تو کوشش کرو استغفار کی، لا الہ الا اللہ کی، اور تسبیحات اربع جتنی دفعہ چاہے پڑھو، اس میں کوئی لیمٹ نہیں، جتنی دفعہ چاہے پڑھو، پوری دنیا میں نے یہ بات بتائی ہے، پوری دنیا میں لوگوں کو فائدہ ہوا ہے۔